इंसान की मौत आएगी। कभी कभी एक की मौत होती है, कभी अल्लाह गट्ठों को उठा लेता है। इन यशा युज़हिबकुम, चाहता हूँ तो सबको उठा लूँ, वयअति बिखल्किन जदीद, और तुम्हें सारों को मार के अल्लाह कहता है मैं नयों को लेकर आ जाऊँ। चूँकि वो रब है, उसके हाथ में सब कुछ है। लिहाजा हमारी ज़िंदगी की जो दौड़ है, या हम यहाँ जो कुछ कर रहे हैं, अन करीब मौत के बाद ये सब सामने आने वाला है। इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह ताला फरमाया करते थे, मन सबकुम फिद दुनिया फस्बिकहु इलल आखिरा, जो तुम्हारे साथ दुनिया की दौड़ लगाए तुम उसके साथ आखरत की दौड़ लगाओ। वो उधर भागे तुम इधर भागो। तुम देखो वो माल बनाता है, वो पैसे की दौड़ लगाता है। तुम देखो वो गुनाह पे गुनाह की दौड़ लगा रहा है, तुम इधर चलो। तुम अल्लाह को राज़ी करने की दौड़ लगाओ। वो गुनाह पे गुनाह करता है, तुम नेकी पे नेकी करो। तुम देखोगे तुम्हारी दौड़ कल क़यामत के दिन तुम्हारे सामने खैर बन के आएगी। और वो जो दुनिया की दौड़ लगा के तुम्हारे मुकाबले में आया था, उसका सारा किया कराया वहीं रह जाएगा, और क़यामत के दिन वो खाली हाथ खड़ा होगा। वो औरत हो और मर्द हो, उसे खाली हाथ खड़ा होना पड़ेगा कि तुम्हारी दौड़ है अल्लाह को राज़ी करने की। लिहाजा दुनिया वालों को देख के दुनिया की दौड़ ना लगाओ। मेरे नबी ने फरमाया, किसी की दुनिया देख के हाय न करना, फहुवा इस्तदराज, ये अल्लाह की तरफ से एक ढील है। जब वो चाहेगा इस रस्सी को खींचेगा, जब तक छोड़ता रहता है, देता रहता है, ढील देता रहता है, लेकिन जब वो खींच लेता है तो फिर इंसान को आसमानों की बुलंदी से ज़मीन की पस्ती में लेके चला जाता है। लिहाजा किसी की दुनिया देख के हाय ना करना, सिर्फ आखरत की दौड़ लगाना। आपने अबू हुरैरा को फरमाया, अबू हुरैरा कैसर व किसरा दुनिया के जालिम लोग हैं, उनके लिए दुनिया है, लहुम फिद दुनिया व लहुम फिल आखिरा, वो दुनिया में सब कुछ कर रहे हैं, उनके लिए आखिरत में कुछ नहीं, उनके लिए दुनिया है। लना फिल आखिरा, और हमारे लिए आखिरत छुपी है। लहुम फिद दुनिया लना फिल आखिरा, उन्हें दुनिया दे दी गई है, हमें आखिरत दे दी गई है। वो दुनिया में मौज मस्ती कर रहे हैं, इसे हकीकत समझते हैं। जैसे आज के लोग इस जिंदगी को हकीकत समझते हैं कि ये सब कुछ है। अल-हक़ अल-हक़ वमा अदराका मल-हक़, हकीकत। अल्लाह भी कह रहा है तुम किसको हकीकत समझते हो? यही दुनिया, यही घर, यही बंगले, यही गाड़ियाँ, यही प्रोटोकॉल, यही तख्त, यही सियासत, यही तुम्हें हकीकत नजर आती है। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटियाँ और अदालतें, ये तुम्हें हकीकत नजर आती हैं। फौज का निज़ाम तुम्हें हकीकत नजर आता है, डॉक्टरेट का निज़ाम तुम्हें हकीकत नजर आता है, इंजीनियरिंग तुम्हें हकीकत नजर आती है। नहीं नहीं, ये हकीकत नहीं है, ये धोखे का घर है, ये धोखे का घर है। और तुमसे पहले भी एक कौम थी जिन्होंने कहा था हकीकत यही सब कुछ है, कि अल्लाह ने उनको दुनिया इतने दी थी, वो अपनी दुनिया से इतने मरगूब हुए और इतने उनके दिलों में दुनिया बैठी कि वो मौत को भूल गए। और वो कहने लगे, मन अशद्दु मिन्ना कुव्वा, हमसे ताकतवर कोई नहीं है। ताकतवर ने जवाब दिया, अवलम यरो अन्नल्लाहल्लज़ी खलक़हुम हुवा अशद्दु मिनहुम कुव्वा, जिस अल्लाह ने तुम्हें इंसान बनाया है, एक कतरे पे बनाया, एक कतरे पे तजल्ली डाली, उस पे तुम्हारी शक्ल बनाई। वो खालिक, वो मुसव्विर ऐसा है कि उसने तुम्हें मौत से जिंदा किया। मुर्दा सेल कोई ताकत होती है? एक स्पर्म में क्या ताकत होती है? लम यकुन नुत्फतम मिन मनी युमना सुम्मा खलक़ना नुत्फत अलक़ फ़खलक़ना अलक़त मुज़ग़ा फ़खलक़ना मुज़ग़त इज़ामा फ़कसवना इज़ामा लहमा सुम्मा अंशअना ख़ल्क़न आख़र फ़तबारकल्लाहु अहसनुल ख़ालिक़ीन। अल्लाह ने उन्हें अभी पैसे देने वाले बैठ जाए, जज़ाकल्लाह। अब पैसे देने कोई नहीं भाई। अल्लाह ने बताया, मेरा बंदो तुम दुनिया को हकीकत समझते हो और नारा लगा रहे हो कि हम जैसा ताकतवर कोई नहीं है। कौन पकड़ सकता है?
تو جس نے تمہیں پیدا کیا ایک گندے قطرے پر، من ای شیء خلق، پتہ ہے کیسے پیدا ہوا ہے؟ زمین پہ اکڑ کے چلتے ہو، تکبر سے چلتے ہو، سب کچھ میرا ہے، میں یہ کر سکتا ہوں، وہ کر سکتا ہوں۔ اللہ بڑے پیار سے اور بڑے روب سے بھی کہتا ہے من ای شیء خلق، حیرت والا انداز ہے، انداز حیران کن، پتہ ہے تو کیسے بنا ہے؟ من ای شیء خلق، جانتے بھی ہو کیسے بنے ہو؟ اس میں کافی سارے لہجے چھپے ہوئے ہیں، تو خود آگے کہتا ہے من نطفہ، ایسا جواب دیا، چوٹ لگائی، قرآن پڑھنے والا یہاں آ کے ٹھہرے، من نطفہ، طاقتور روب کے ساتھ کہتا ہے ایک گندا قطرہ ہے جسے تو آنکھوں سے دیکھنا پسند نہیں کرتا، وہ طاقتور جس نے ماں کے پیٹ میں 3 اندھیروں میں، فی ظلمات ثلاث، فی ظلمت الرحم، ماں کے پیٹ میں رحم میں تجلی ڈالی اور اس قطرے کی شکلیں بدلتا چلا گیا۔ ایک قطرہ تھا جس کو مائکروسکوپ سے دیکھا جاتا ہے، آنکھوں سے بھی نظر نہیں آتا، اس سپرم پہ تیرے رب نے تجلی ڈالی اور تیرے جسم کو بنانا شروع کیا۔ سب سے پہلے ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر۔ اللہ تعالیٰ اس میں بتا رہے تو نطفہ تھا، پھر لوتھڑا بنایا گیا، پھر مضغہ بنایا گیا، پھر تیرے رب نے اندر ہڈیاں پروئی، پھر ہڈیوں کے اوپر کھال چڑھائی، پھر کھال کے اوپر بال اگا دیے، پھر تجلی ڈالی، تیرے جسم کے اعضاء اندر سے بنانے شروع کیے، کبھی گردے بنے، کبھی پھیپھڑے بنے، کبھی مثانہ بنا، کبھی ہڈیاں کو جوڑ باندھے، کبھی رگیں بنائے گئیں، کبھی دل، اور دل سب سے پہلے ہر آدمی کا دل 4 ماہ اس کی عمر سے بڑا ہے، سن رہے ہو؟ عورت ہے مرد ہے، سب سے پہلے ماں کے پیٹ میں دل بنتا ہے اور وہ دھڑکنا شروع کر دیتا ہے۔ یہاں آ کر سائنس اور ڈاکٹریٹ بے بس ہو گئے کہ یہ دل کیوں دھڑکتا ہے، اس کے پیچھے کون سی طاقت ہے؟ طاقت صرف ایک امر میرے اللہ کا ہے۔ یہاں آ کر سائنس عاجز آ گئی ہے کہ دل کیوں دھڑک رہا ہے۔ دنیا کا کوئی ڈاکٹر اس کا جواب نہیں دے سکتا۔ پوری دنیا میں سب سے بڑے ڈاکٹر ہیں 18، پوری دنیا کے 18 بڑے ڈاکٹر ہیں، وہ بھی زور لگا چکے، اپنا علم استعمال کر چکے کہ دل کیوں دھڑکتا ہے، پر جواب کسی کے پاس کوئی نہیں ہے۔ یہ میرے اللہ کا ایک امر ہے۔ میرا بندہ، تیرے رب نے تجلی ڈالی، دل بنایا، پھیپھڑے بنائے اور گردے بنائے، نظام انہضام رکھا، معدے کا نظام بنایا، انگلیاں بنائی، جوڑ بنائے، کیسے انگلیوں پہ پورے بنا دی، لکیریں بنا دی، اور یہ باریک سے پورے، باریک انگلیاں، ان کے اندر میرے رب نے کیا کیا نظام رکھا ہے۔ یہ ہاتھ جب بیوی کو چھوتا ہے تو شہوت بن جاتا ہے، یہ ہاتھ جب کسی سخت چیز کو چھوتا ہے فوراً اطلاع ملتی ہے، نرم کو چھوتا ہے فوراً اطلاع ملتی ہے، دوست کے لیے بڑھتا ہے، استقبال بنتا ہے، بیٹی کے سر پہ جاتا ہے، عزت بنتا ہے، دشمن پہ اٹھتا ہے، انتقام بن جاتا ہے۔ ان ہاتھوں کے اندر ساری کیفیات، یہ باریک سے جو لکیریں ہیں، ان کے اندر میرے رب نے ایسا نظام رکھا ہے۔ کون ہے تیرے رب کے سوا؟ یہ وہ اللہ ہے جس نے تمہیں نطفے پہ بنایا، اور تم کہتے ہو من اشد منا قوہ، ہم سے طاقتور کوئی نہیں ہے۔ طاقتور نے جواب دیا اولم یرو ان اللہ الذی خلقہم هو اشد منہم قوہ، جس رب نے تمہیں بنایا، آنکھوں میں چراغ جلائے، دماغ کو سوچیں دی اور دل کو دھڑکایا، زبان میں بول رکھے، گلے کے سپیکر رکھے، اور تمہارے لیے نظام زندگی کا آسان کیا، وہ رب تم سے زیادہ طاقتور ہے۔ فَأَمَّا ثَمُودُ فَأَهْلِكُ بِالطَّاغِيَةِ، اللہ اکبر، ایک چیخ سے قوم سمود کے دلوں کو پھاڑ دیا، ان کے کلیجے پھٹ گئے، میرے اللہ نے انہیں زیر و زبر کر دیا، اور قوم سمود پہاڑوں کے اندر چھپے موت سے بچنے کے لیے موت نے انہیں وہاں بھی پکڑ لیا۔ میرے بھائیو، میرے عزیز